अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज एक नई हॉरर स्टोरी के साथ मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ आपको पुरस्कार होटल। जू जू मौसम गर्मा की छुट्टियाँ करीब आ रही थी, इन तीनों दोस्तों के जोश व खरोश में इजाफा होता जा रहा था, क्योंकि इस मरतबा उनका मरी जाने का मंसूबा था। ये तीनों दोस्त एहतिशाम, कदीर खान और इसहाक हर मरतबा गर्मियों की छुट्टियों में सर्द इलाकों में घूमने फिरने जाते थे। तीनों बहुत गहरे दोस्त और एक ही मोहल्ला में रिहाइश पजीर थे। उनके वालिदैन की भी आपस में खूब बनती थी और तीनों ही माँ बाप की इकलौती औलाद थे, इसलिए तो उन्हें हर मरतबा सर्द इलाकों में घूमने फिरने की इजाज़त थी। तीनों दोस्त सफ़र की तैयारियों में मगन थे और एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर तैयारियों में मगन थे। आखिरकार वो दिन भी आ गया जिस दिन का इन तीनों को बेसब्री से इंतजार था। वो माँ बाप की दुआएं लेते हुए अपने सफ़र की तरफ रवाना हो गए। वो तीनों एक प्राइवेट गाड़ी में हमसफ़र थे और अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंचने के लिए बेताब थे। 5 घंटे के लंबे सफ़र के बाद वो मरी जैसे पुरफ़िज़ा मकाम पर पहुंच गए। इन तीनों की खुशी की इंतहा न थी जब गाड़ी ने उन्हें दोपहर के वक्त उनकी मंजिल मकसूद पहुंचा दिया। वो तीनों रात गए तक घूमते रहे, उन्हें वक्त गुजरने का एहसास ही ना हुआ और हर तरफ रात की तारीकी गहरी होती चली गई। वो घूमते घूमते बहुत दूर चले गए। इस गलती का एहसास उस वक्त हुआ जब वो काफ़ी दूर तक निकल गए, जहाँ दूर दूर तक किसी होटल के आसार नजर ना आते थे। वो तीनों बहुत परेशान हुए, क्योंकि रात गुजारने के लिए उन्हें किसी महफूज मकाम की ज़रूरत थी और यहाँ दूर दूर तक कहीं किसी महफूज मकाम के आसार नजर ना आते थे। वो तीनों इसी परेशानी में थे कि उन्हें दूर बरकी कमरों की झलक नजर आई। वो तीनों बहुत खुश हुए और अपने मायूस और लड़खड़ाते कदमों की रफ्तार को तेज कर दिया। वो जल्द अज जल्द इस मकाम तक पहुंचना चाहते थे। चंद कदम चलने के बाद उन्हें एक होटल का साइन बोर्ड नजर आया। उनकी खुशी की इंतहा न थी। उनके लड़खड़ाते कदमों की रफ्तार मजीद तेज हो गई और वो चलते चलते उस होटल के सदर दरवाजे तक पहुंच चुके थे। होटल के करीब पहुंचने पर उनकी आंखें हैरत से फैल गई, क्योंकि जो होटल बाज़ाहिर देखने में पुररौनक नजर आता था वो पुररौनक ना था, बल्कि हर सू खामोशी छाई हुई थी। एक अजीब सी वहशत बरस रही थी। बिलाखिर वो तीनों सदर दरवाजे से अंदर दाखिल हो गए। होटल के अंदर भी अच्छी खासी वहशत टपक रही थी। वो तीनों अंदर ही अंदर घबराए जा रहे थे। होटल वीरान और सुनसान था और मजीद पर आए कि होटल में हर सू खामोशी छाई हुई थी। हर एक चीज़ से वहशत टपक रही थी। उन्हें ऐसा महसूस होने लगा जैसे वो तीनों बदरूहे के देश में आ गए हों, जहाँ वहशत काट खाने को दौड़ती हो। बिलाखिर इन तीनों ने अपने खौफ को बलाए ताक रख कर अपने कदम इस्तकबालिया काउंटर की जानिब बढ़ा दिए। इस्तकबालिया पर किसी ज़ुरूह का नामो निशान तक न थी। एहतिशाम ने चंद मिनट वेट करने के बाद इस्तकबालिया काउंटर को अपने हाथ से बजाना शुरू कर दिया। चंद मिनट बाद बगली दरवाजे से एक शख्स बरामद हुआ। चंद मिनट की गुफ्तगू के बाद सेकंड फ्लोर पर उन्हें एक कमरा दे दिया गया। एक मुलाजिम के हमरा वो सेकंड फ्लोर पर कमरा नंबर 5 में पहुंच गए। कमरे में अटैच बाथरूम गाजिए के कमरे में ज़रूरियात ज़िंदगी का तमाम मौजूद था। वो तीनों बारी बारी गर्मा गर्म पानी से नहाने के बाद मुकम्मल तौर पर फ्रेश हो चुके थे। गर्मा गर्म खाना तनावल फरमाने के बाद वो तीनों आपस में महव गुफ्तगू हो गए। यार, मुझे तो ये होटल कम और भूत बंगला ज़्यादा लगता है, एहतिशाम ने गुफ्तगू में पहल करते हुए कहा। तुमने तो हर चीज़ आसार कदीमा से मिलाने की कोशिश में होते हो, साहब ने जल बुन कर कहा। एहतिशाम ने कदीर को गहरी सोच में गुम देखा तो उसे मजाक सूझी, तो उसने कहा, इतना मत सोचा करो वरना सर के बाल खज़र सीधा पत्तों की मानन झड़ जाएंगे। कदीर जो अभी तक इनकी बकवास सुने जा रहा था, किसी गहरी सोच में गुम था, पर एहतिशाम ने फिक्रा कसा। यार, उसको सोचने दो, ये कायदे आज़म की तरह नया मुल्क बनाने के बारे में मनसूबाबंदी कर रहा है। इसहाक ने तंज किया। वो तीनों कहकहा लगाकर हंसने लगे। हमेशा सोच कर काम करने वाले ही कामयाब हुआ करते हैं, ना कि तुम जैसे जाहिल। वो सियाने कहते हैं ना कि आलम का एक दिन जाहिल के साथ जिंदगी गुजारने से बेहतर है। कदीर अभी तक उनकी बकवास सुन रहा था। तंजिया कहा, उनकी सुनिए जिनकी कोई नहीं सुनता। वो कहते हैं ना कि धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। इन साहब की मिसाल भी उसी की तरह है। इसहाक ने भी फितरतन कदीर के बारे में कहा। खैर, इसी तरह काफ़ी देर तक वो आपस में महब गुफ्तगू रहे और एक दूसरे पर ताने बाजी करते रहे। मुझे तो नींद आ रही है भाई, एहतिशाम जो काफ़ी देर से उनकी गुफ्तगू सुने जा रहा था, उसने जमाई लेते हुए कहा। तुम हो ये फ्रॉड, जब देखते हो कि बाजी पलट रही है तो तुम्हें नींद आनी शुरू हो जाती है। कदीर ने एहतिशाम का फिक्रा कसते हुए कहा, जो इसहाक का सबकत लिए जा रहा था। यार, नींद न मुझे भी आ रही है, इसहाक ने भी जमाई लेते हुए कहा। बिलाखिर वो तीनों सोने के लिए चल दिए और अपने अपने बिस्तर में नहा छोड़ कर सोते बने। चंद मिनट बाद कमरे में इन तीनों के खराटे गूंज रहे थे। वो तीनों दुनिया व माफिया से बेखबर नींद की वादियों में गुम हो गए।
چند منٹ پہلے ڈرائنگ ٹیبل کے گرد جہاں وہ تینوں خوشگپیوں میں مصروف تھے، اب وہاں ایک نہایت ہی خوبصورت لڑکی بیٹھی ان تینوں کی جانب انکیوں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب انجانی سی چمک تھی، لمحہ بلمحہ اس کی آنکھوں کی چمک بڑھتی جا رہی تھی۔ ان تینوں کو بھی سوئے زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ اچانک اسحاق کی آنکھ کھل گئی۔ اسحاق کو ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی سایہ ان تینوں کے گرد مٹر گشت کر رہا ہو، لیکن غور سے دیکھنے پر بھی اسے کچھ نظر نہ آیا تو اس نے اسے اپنا وہم سمجھا اور اپنے سر کو جھٹکتے ہوئے اٹھا اور اپنے قدم رفع حاجت کے لیے باتھ روم کی طرف بڑھا دیے۔ باتھ روم سے فراغت کے بعد وہ دوبارہ سونے کی غرض سے اپنے بستر کی جانب بڑھا۔ بستر کے قریب پہنچ کر وہ سونے ہی والا تھا تو اس نے اسے اپنا وہم سمجھا اور سر جھٹکتے ہوئے اٹھا اور اپنے قدم رفع حاجت کے لیے باتھ روم کی طرف بڑھا دیے۔ باتھ روم سے فراغت کے بعد وہ دوبارہ سونے کی غرض سے اپنے بستر کی جانب بڑھا۔ بستر کے قریب پہنچ کر وہ سونے ہی والا تھا کہ ایکاಏکی دروازے پر دستک ہوئی۔ ٹھک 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 ٹھک۔ رات کے اس پہر کون ہو سکتا ہے؟ اسحاق منہ میں بڑبڑاتا دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے دروازہ کھولا اور باہر جھانکنے لگا، مگر باہر دور دور تک اندھیرے کا راج تھا۔ ہوٹل گھپ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا اور پورے ہوٹل کی لائٹس گل کر دی گئی تھی۔ اسحاق نے اپنے قریب غجوار کا جائزہ لیا، لیکن کوئی شخص اسے نظر نہ آیا جس نے دروازے پر دستک دی ہو۔ اسحاق دوبارہ دروازہ بند کرنے کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ اسے لگا جیسے کوئی دھیمی چال چلتا ان کے قریب سے گزرا ہو۔ اس نے اپنا ارادہ ترک کیا۔ اس کے ذہن میں مختلف اقسام کے وسوسے جنم لینے لگے۔ اس کے دل کی دھڑکن بے اختیار تیز ہو گئی۔ اچانک اسے دبی دبی چیخ کی آواز سنائی دی۔ آواز قریب کے کمرے سے آ رہی تھی۔ اس کے دل میں تجسس نے گہرا تنگ کرنا شروع کر دیا۔ وہ بچپن سے ایڈونچر پسند تھا اور ہر چیز کا بخود جائزہ لیتا تھا۔ اس نے اپنے پلٹ کے قدم واپس لیے اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ کمرہ کو اچھی طرح بند کرنے کے بعد اس نے اپنے قدم اس کمرے کی جانب بڑھا دیے اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کمرے تک آ پہنچا اور دروازے کے ساتھ اپنے کان لگا دیے۔ آواز کسی عورت کی تھی جو دبی دبی آواز میں سسکیاں لیتی ہوئی رو رہی تھی۔ اچانک اسے دبی دبی چیخ کی آواز سنائی دی۔ آواز قریب کے کمرے سے آ رہی تھی۔ اس کے دل میں تجسس نے گہرا تنگ کرنا شروع کر دیا۔ وہ بچپن سے ایڈونچر پسند تھا اور ہر چیز کا بخود جائزہ لیتا تھا۔ اس نے اپنے پلٹ کے قدم واپس لیے اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ کمرے کو اچھی طرح بند کرنے کے بعد اس نے اپنے قدم اس کمرے کی جانب بڑھا دیے اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کمرے تک آ پہنچا اور دروازے کے ساتھ اپنے کان لگا دیے۔ آواز کسی عورت کی تھی جو دبی دبی آواز میں سسکیاں لیتی ہوئی رو رہی تھی۔ اسحاق نے اپنے خوف کو بالائے طاق رکھ کر جھٹ سے اس کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ دروازہ جھرجھراہٹ کی آواز پیدا کرتا ہوا کھلتا چلا گیا۔ اس نے جیسے ہی دروازہ کھولا، رونے اور سسکنے کی آوازیں اچانک بند ہو گئیں۔ اسحاق کے دل میں ایک بار پھر خوف نے تسلسل جمانا شروع کر دیا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کمرے کے اندر جھانک کر دیکھا، لیکن کمرے میں اس کے علاوہ کوئی بھی نہ تھا۔ اس کے دل میں تجسس نے گھر کرنا شروع کر دیا۔ تجسس کی بنا پر اس نے اپنی جیب سے موبائل نکال کر روشن کر دیا۔ موبائل کی ٹارچ کی روشنی بمشکل ہی کمرے کے اندھیرے پن کو روشن کرنے میں ناکافی تھی، لیکن وہ اس کم روشنی میں بھی کمرے کا جائزہ لینا شروع ہو گیا۔ وہ کمرے میں چار سو جائزہ لے رہا تھا کہ اچانک اس کے ہاتھ سے اس کا سیل فون چھوٹ کر کمرے کی فرش سے ٹکرا کر اوپر ہو گیا اور ایک سایہ اس کی سمت بڑھنا شروع ہو گیا۔ وہ چیخ کر گرا اور دنیا فانی سے کوچ کر گیا۔ ٹھک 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 ٹھک۔ کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور احتشام کی آنکھ دروازے پر ہونے والی دستک سے کھل گئی۔ اسے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے کوئی زور زور سے دروازے پر دستک دے رہا ہو۔ وہ دروازہ کھولنے کی غرض سے اٹھا اور منہ ہی منہ میں نہ جانے کیا بڑبڑاتا ہوا دروازے کے قریب پہنچ چکا تھا اور ایک جھٹکے سے دروازہ کھول کر باہر دیکھنے لگا، مگر دروازے کے باہر کوئی نہ تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکل آیا تاکہ دروازہ کھٹکھٹانے والے کا سراغ لگا سکے، مگر دور دور تک کوئی نہ تھا۔ ہوٹل مکمل طور پر سناٹے میں ڈوبا ہوا تھا۔ ہر طرف گہرے اندھیرے کا راج تھا۔ وہ ہر طرف سے مایوس ہو کر پلٹا اور اپنے کمرے کی طرف چل دیا، لیکن ابھی وہ چند قدم ہی چلا ہوگا کہ اسے محسوس ہوا جیسے اسے کسی نے اس کے نام سے پکارا ہو۔ اس نے رک کر پیچھے مڑ کر دیکھا، مگر اسے دور تک کوئی نظر نہ آیا۔ اس نے اپنا وہم سمجھا اور سر کو جھٹک کر اپنے کمرے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ ابھی اس نے چند قدم کا فاصلہ ہی طے کیا ہوگا کہ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی بہت تیزی سے اس کے قریب سے گزرا ہو۔ اس نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا، مگر پیچھے کوئی نہ تھا۔ وہ اس بات پر ابھی غور ہی کر رہا تھا کہ اسے پائل کی جھنکار سنائی دی۔ پائل کی جھنکار ایسی تھی جیسے کوئی عورت پاؤں میں پائل پہنے دھیمی دھیمی رقص کر رہی ہو، اور آواز قریب کے کمرے سے آ رہی تھی۔ وہ چند ثانیے پائل کی جھنکار پر غور کرتا رہا اور پھر اپنے قدم اس کمرے کی طرف بڑھا دیے۔ کمرے کے دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے دروازے کو اندر کی طرف دھکیلا تو دروازہ جھرجھراہٹ کی آواز پیدا کرتا ہوا اندر کی جانب کھلتا چلا گیا۔ اندر مکمل طور پر اندھیرا چھایا ہوا تھا اور ہر سو سناٹے کا راج تھا۔ احتشام نے تجسس کے مارے اپنی پتلون کی جیب سے موبائل نکال کر اس کی لائٹ روشن کر لی اور ادھر ادھر جھانکنے لگا۔
लेकिन बेसुध कमरे में उसके सिवा कोई न था। वो मायूस होकर वापस जाने का सोच ही रहा था कि उसे सन्नाटे में एक आवाज़ सुनाई दी। आवाज़ ऐसी थी जैसे कोई चीज़ अपनी जगह से खसकी हो। उसने एक मरतबा फिर घूम कर पीछे देखा तो उसका सांस ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। वो मंजर ही कुछ ऐसा था। एहतशाम अंदर तक फैल कर रह गई छुपा था। एहतशाम अपनी जगह पर साफ हो गया। उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। वो जो कोई भी था धीरे धीरे चलता हुआ उसके करीब आया और अपने लंबे लंबे कूले दांत उसकी शेरक में पेवस कर दिए और उसके गर्मा गर्म खून से अपनी प्यास बुझाने लगा। उस बला ने उसके जिस्म से खून का एक एक बूंद तक चूस ली थी। ताज़ा गर्मा गर्म खून पीने के बाद उसमें एक सर्द लहर दौड़ गई और फिर उसने वहशियाना तरीके से उसको भंगोना शुरू कर दिया। वो भूखी शेरनी की तरफ पर टूट पड़ी थी। उसने उसका सारा गोश्त नोच खाया और बलाकर उसने बगैर गोश्त को उसके हड्डियों का ढांचा बाकी रह गया। लेकिन उसकी वहशियाना भूख को प्यास अभी तक ना बुझी थी और वो एक नए शिकार की तलाश में निकल खड़ी हुई। कदीर कमरे में मजे से सो रहा था कि एकाएक उसकी आंख खुल गई। आंख खुलने की कोई खास वजह न थी, लेकिन उसकी आंखें क्यों खुली उसकी वजह कदीर की समझ से बाहर था। वो अपने बिस्तर पर उठ बैठा। हर तरफ सन्नाटे का राज था। तारीकी हर सू मुसल्लत थी। साइड टेबल से पानी का जग उठाकर ग्लास को पानी से भरा और पानी का ग्लास एक ही सांस में चढ़ा गया। पानी पीने के बाद वो दोबारा सोने की कोशिश करने लगा। बिस्तर पर दराज होकर आंखें मूंद ली और सोने की नाकाम कोशिश करने लगा। वो बिस्तर पर आंखें मूंदे लेटा था कि अचानक उसे एक चीख की आवाज़ सुनाई दी। वो चीख की आवाज़ दर्द में डूबी हुई और किसी औरत की थी। कदीर के दिल में हमदर्दी का जज्बा जागा और वो परेशान हो गया कि रात के स्पेर किस बदनसीब की चीख थी। वो हमदर्दी के जज्बे से उठा और दरवाजे के करीब पहुंचकर आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और बाहर जा निकल गया। उसके बाहर निकलने के बाद एक औरत कमरे में बैठी उसको बाहर निकलता देखकर मुस्कुराने लगी। बदसूरत औरत की हंसी बहुत असरार थी और वो आने वाले लम्हात का तस्वर करके खुशी से झूम उठी। कदीर कमरे से निकलकर बाहर राहदारी में आ गया। फिर इधर उधर झांकने लगा और आवाज़ की सिमत का तयन करने की कोशिश करने लगा। उसके कमरे से बाहर आते ही आवाज़ में बंद हो गया। हर तरफ मुकम्मल सन्नाटे का राज था। रात अपने पर फैलाए खामोशी की चादर ओढ़े हुए थी। मालूम पड़ता था कि रात अपनी स्याही में कल कायनात को अपने अंदर समो लेगी। ऐसी खामोशी में कहीं दूर से झींगरों की आवाज़ उस खामोशी को कम करने में अपनी नाकाम कोशिशों में लगी हुई थी। वो कमरे से निकलने के बाद रेलिंग के करीब खड़ा हो गया और आवाज़ की सिमत का तयन करने की नाकाम कोशिश करने लगा। अचानक उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई अनजानी कुव्वत उसके करीब खड़ी गहरे गहरे सांस ले रही हो। उसने बहुत गौर किया मगर इस बात को अपना वहम समझकर सर झटक दिया और कमरे में जाने के घर से जैसे ही जूम अपने पीछे खड़ा अनजाने वजूद को देखकर इसका सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया और वो होशो आवाज़ से बेगाना होता चला गया। और जब कदीर को होश आया तो खुद को एक तारीख कमरे में बंद पाया। अंधेरा अपना के हाथ को हाथ जा ही ना देता था और इस अंधेरे में तारीखे में दो रोशन आंखें कदीर को मुसलसल दूरे जा रही थी और कदीर इन आंखों की ताब न लाकर कसमसा होश हवास की दुनिया में लौट आया था। उसके होश में आते ही अचानक कमरा आंखों की बेनाई को चकले जाने वाली रोशनी से मुनव्वर होता चला गया। कमरे में अचानक इस कदर रोशनी हो जाने से कदीर ने चंद लम्हात के लिए अपनी आंखों को बेच लिया और जब आंखें खोली तो खुद को इस अनजाने कमरे में देखकर वो हड़बड़ा कर उठ बैठा और कमरे में इधर उधर झांकने लगा। और फिर जैसे ही वो पीछे घूमा अपने सामने इस कदर खौफनाक वजूद को देखकर उसे खौफ महसूस होने लगा तो वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे की जानिब घसीटता चला गया। इसी तरह घिसटते घिसटते वो दीवार से जा लगा और वो खौफनाक वजूद भी उसी की जाने बढ़ने लगा। चंद लम्हों बाद वो बला उसके पीछे बिल्कुल करीब पहुंच गई। वो बला कदीर के इस कदर करीब पहुंच चुकी थी कि कदीर उसके सांसों की गरमाइश को अपने चेहरे पर महसूस कर सकता था। इस खौफनाक बला को अपने इस कदर करीब देख कर कदीर के खून ने जोश मारा और कदीर उस बला से निपटने के लिए खुद को मुकम्मल तौर पर मुकाबले के लिए तैयार करने लगा। चंद लम्हों की जहनी कशमकश के बाद वो जहनी तौर पर मुकाबले के लिए इस कदर तैयार हो चुका था कि उसने कुछ सोचे समझे बगैर अपने आप को उस बला के मुकाबले में उतर जाने के लिए तैयार कर लिया और फिर बिजली की तेजी से अपना दाहिना अंश को निहायत रफ्तारी से इस बला के पेट में जड़ दिया। वो बला इस गैर मुतवक्का हमले से खुद को ना बचा पाए और अपने बाएं हाथ को पेट पर दर्द के मुकाम पर रख लिया। वो अपने बिखरी सांसों को बहाल करने लगी। चंद लम्हों बाद वो एक बार फिर कदीर की जानिब बढ़ने लगी और अब वो इसकी जानिब से मुकम्मल तौर पर होशियार थी और मुहतात अंदाज में उसकी जानिब बढ़ने लगी और फिर उसने बर्फ रफ्तारी से कदीर को दबोच लिया और उसकी शेरफ को तलाश करने के बाद उसकी शेरफ पर अपने लंबे लंबे दांत गाड़ने ही वाली थी। खेमान उसका हाथ कदीर की गर्दन में पड़े तावीज़ से टकरा गया और तावीज़ के टकराते ही वो उछल कर काफ़ी दूर जा गिरी। उस बला के ज़मीन से टकराते ही ज़मीन जलजले के मानंद हिलने लगी और फिर चंद लम्हा के बाद साख वो जामुन हो गई। ज़मीनी जलजला रुकते ही वो बला नहायत खौफनाक अंदाज में उठी और कदीर की जानिब एक बार फिर दौड़ लगा दी। कदीर के करीब पहुंचकर उस बला ने एक लंबी चुस्त लगाई और कदीर को दबोचते हुए काफ़ी दूर घसीट कर ले गई। मजीद इसके
اچانک حملے سے قدیر گھبرا گیا اور اس کا سانس روکنے کے مارے چلنے لگا۔ چند سیکنڈ بعد وہ خود کو ایک بار پھر مقابلے کے لیے تیار کر چکا تھا۔ وہ خوفناک بلا اور قدیر آپس میں گتم گفتہ تھے کہ اچانک قدیر نے موقع پا کر اس بلا کے پیٹ میں مضبوطی سے اپنی ٹانگیں جما کر پوری زور سے بلا کو خود سے پرے دھکیل دیا۔ وہ خود کمرے سے باہر دوڑ لگا۔ کمرے سے باہر نکل کر وہ ایک جانب دوڑنے لگا کہ اچانک کسی چیز سے ٹھوکر لگنے سے دھڑام کی آواز پیدا کرتا ہوا نیچے گرا اور ضلع بازیاں کھاتا ہوا دور تک چلا گیا۔ اور جیسے ہی دوبارہ اٹھ کر بھاگنے لگا تو خود کے سامنے اس بلا کو دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ بلا نے قدیر کو دیکھتے ہی کہکہے لگانے شروع کر دیے۔ ہاں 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 ہاں، تم مجھے جل دے کر کہاں بھاگو گے مہاراج۔ قدیر ایک بار پھر اس بلا کو اپنے سامنے دیکھ کر دوسری طرف کو دوڑنے لگا اور اس بلا کے کہکہے سن کر گھبرا گیا اور پھر اندھے منہ گرا۔ اس بار وہ گرتے ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے کھڑا ہوتے ہی دفتر میں سے کانوں میں بھاری اور زوردار آواز گونجی۔ اے بالک، اس طرح مصیبتوں کے گھبرا کر بھاگنے سے مشکلات ٹل نہیں جاتی۔ مشکلات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے والے ہی ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ تمہارے گلے میں جو برگزیدہ بزرگ کا بخشا ہوا تعویذ پڑا ہے اسے اتار کر اس بلا کی گردن میں ڈال دے، تیری مشکل حل ہو جائے گی۔ اور پھر آواز اچانک بند ہو گئی۔ قدیر کے دماغ میں اس کی باتیں گونج رہی تھیں۔ مشکلات سے گھبرانے والے کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ قدیر نے جلدی سے اپنی گردن میں پڑا ہوا اس برگزیدہ بزرگ کا بخشا ہوا تعویذ گردن سے نکال کر اس بلا کی جانب دوڑ لگا دی۔ بلا اس کو اپنی جانب آتا دیکھ کر خوش ہو گئی۔ قدیر بھاگتا ہوا اس بلا کے قریب گیا۔ بلا اس کو اپنے اس قدر قریب دیکھ کر سرخوشحال ہو گئی اور اس کی شہرگ پر اپنے دانت گاڑنے کے لیے اپنا منہ اس کی شہرگ پر رکھ دیا اور اپنے لمبے دانت اس کی شہرگ میں گاڑنے والے کی کہ قدیر نے جلدی سے مٹھی میں دبا تعویذ بلا کی گردن میں ڈال دیا۔ تعویذ گردن میں ڈالنے کی دیر تھی کہ وہ بلا ایسے اچھلی جیسے بے خبری میں ننگے تار کو چھو لیا ہو۔ تعویذ اس کی گردن میں جا کر اس کے جسم سے چمٹ گیا اور اس کی چیخ و پکار سے در و دیوار تک ہلتے محسوس ہوئے اور وہ بلا چند سیکنڈ میں روح راکھ کا ڈھیر بن کر رہ گئی۔ اس بلا کے راکھ ہوتے ہی ہوٹل کے در و دیوار بھی ہلنے لگے۔ دفعتاً ایک بار پھر قدیر کے کانوں میں وہی آواز گونجی، اے بالک بھاگ، اس ہوٹل سے یہ ابھی زمین بوس ہو جائے گا۔ قدیر نے وہ آواز سنتے ہی باہر کی جانب بھاگنے لگا۔ چند سیکنڈ کے عرصے میں وہ ہوٹل کی بڑی چہاردیواری سے باہر تھا۔ اس کے باہر نکلتے ہی ہوٹل زمین بوس ہو گیا اور چند لمحات میں اس کا سارا منظر غائب ہو گیا۔ صبح کا اجالا پھیل رہا تھا۔ ہر طرف دھوپ کا عالم تھا۔ سناٹے نے اپنے پر پھیلا رکھے تھے۔ اچانک قدیر کو اپنے ساتھیوں کا خیال آیا تو وہ تڑپ اٹھا اور یہ بات سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک ایک بار پھر آواز گونجی، بالک تیری دوست اس کی بینڈ چڑھ چکے تھے، ان کے غم میں افسردہ نہ ہو اور جلد از جلد گھر جا، تیری ماں تیری راہ تک رہی ہے۔ جا گھر جا اور اپنے دوستوں کو بھول جا، وہ اب کبھی واپس نہ آئیں گے۔ اور پھر آواز آنا بند ہو گئی۔ آواز کے بند ہوتے ہی قدیر دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ چند لمحوں بعد جب اس کا غم ہلکا ہو گیا تو اس نے اپنے قدموں کو ایک جانب ڈال دیا۔ یہ بات رہ رہ کر اس کے ذہن میں آ رہی تھی۔ جب انہوں نے اس ہوٹل میں قیام کیا تھا تو 3 تھے اور اب صرف ایک بچا تھا۔ اسے اپنے دوستوں کی موت کا بہت زیادہ غم تھا، لیکن اب روت کیا روت جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ دوستو، آپ کو کہانی کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے تاکہ آپ کو اسی طرح کی اور خوفناک کہانیاں پڑھنے کو مل سکے۔ شکریہ۔